अस्सलामुअलैकुम। हैप्पी वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे। ये दिन आज हम मना रहे हैं और इस दिन को मनाने का मकसद यही है कि हमारे दिल में इन बच्चों की मोहब्बत मौजूद तो है, लेकिन इनके जो मसाइल हैं, बच्चा चाहे हमारा है, चाहे पड़ोस में है या रिश्तेदार है या किसी इदारे में है या दुनिया के किसी हिस्से में, वो बच्चा हम सबका बच्चा है, साझा बच्चा है। तो जब हम उस बच्चे की बात करेंगे तो हम उस दुख, उस तकलीफ की बात भी करेंगे जो हमारे माशरे में या इस दुनिया में बच्चों के हिस्से में आती है। बच्चे फरिश्ता हैं। बच्चे जब अल्लाह ताला के यहाँ से आसमान से ज़मीन पर आते हैं, उन्हें लाने वाले उनके वालिदैन होते हैं, फिर उनकी तरबियत करते हैं और तरबियत के ज़रिए उनके कद को ज़मीन से आसमान तक उठाते हैं, जिसमें उस्ताद भी बहुत बेहतरीन किरदार अदा करते हैं। लेकिन क्या किया जाए, ज़माने का क्या किया जाए, हालात का क्या किया जाए कि ऐसा भी होता है कि वो बच्चे कभी महरूम होते हैं माँ बाप से, इसलिए शेल्टर होम्स में आ जाते हैं, और कभी माँ बाप से महरूम नहीं होते, गुर्बत की वजह से आ जाते हैं। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि माँ बाप अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझते, उन्हें पूरा नहीं करते, और माँ बाप बन तो जाते हैं लेकिन उन्हें उस वक्त अंदाज़ा नहीं होता कि कितना बड़ा किरदार, कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। उस वजह से बच्चे आ जाते हैं। लेकिन बच्चे किसी भी वजह से यहाँ पर आए, बच्चे औरत कुछ, लेकिन क्योंकि चिल्ड्रंस डे है तो उस हवाले से किसी भी वजह से अगर बच्चे आते हैं तो उनको एक बेहतरीन माहौल देना, उनके मुस्तकबिल के बारे में सोचना, उनके मुस्तकबिल को आगे बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। सारिम बर्नी शेल्टर होम में बहुत सारे बच्चे साल गुजर गए इस इदारे को काम करते हुए। न जाने कितने बच्चे यहाँ पर आए हैं। जब उनको रेस्क्यू किया गया, जब उनको समेटा गया, जब उन्हें प्यार से रखा गया, बहुत सारे अपने माँ बाप के साथ वापस चले गए। उसमें बहुत सारे ऐसे गुस्से में घर से निकल आते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं चाइल्ड लेबर पर लगा दिया जाता है तो वहाँ से भाग कर आ जाते हैं। तो वो जब उनके माँ बाप मिल जाते हैं तो बहिफाजत उन तक पहुँच जाते हैं। और अगर जब तक ये सारा सिलसिला नहीं हो पाता, वो यहाँ पर रहते हैं। और जिंदगी और इज्जत, ये दो चीज़ें हैं जो इस इदारे में अल्लाह ताला के करम से महफूज हैं। बाकी वसाइल के लिए मैं हमेशा ये कहती हूँ कि वसाइल तो वही हैं जो हमारे नसीब के हैं, जो आपकी तरफ से इन लोगों की मोहब्बत है वो इन बच्चों तक, इनके नसीब की चीज़ इन तक पहुँच जाती है। लेकिन फिर जिंदगी और इज्जत अल्लाह ताला का करम है कि इन सब की महफूज होती है। जब जिंदगी इज्जत महफूज हो तो जब भी कभी हालात बेहतर होते हैं, अल्लाह ताला मेहरबान होता है, माँ बाप मिल जाएं, ये ज़िंदगी और कई तरह से आगे बढ़ती है। बच्चियों की शादियाँ होती हैं तो इस तरह से बच्चियाँ अपने घर की हो जाती हैं। और यही ज़िंदगी का असल मकसद है कि ज़िंदगी बढ़े, इज्जत से बढ़े और अपने मकाम तक पहुँच जाए। ये जगह या ऐसी बहुत सारी जगहें हमारे पाकिस्तान में या दुनिया भर में अगर हैं तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि वो एक लम्हा जो तकलीफ का होता है या जो ऐसा होता है जिसमें दुनिया हमसे खेल जाती है, वो लम्हा बहुत मुश्किल का होता है। वो आपने सुना है ना, बस एक कदम गलत, बस एक कदम गलत उठा था राह इश्क में, बस एक कदम गलत उठा था राह इश्क में, मंजिल तमाम उम्र मुझे ढूंढती रही। एक छोटी सी गलती, चाहे वो बच्चे से हो या कई दफा किसी भी इंसान से, इवन मर्द से भी हो, वो एक गलती छोटी सी, फिर जिंदगी भर मंजिल उससे दूर और वो मंजिल से दूर। तो ये इदारा या ऐसे बहुत सारे इदारे कोशिशें करते हैं कि वो एक गलती इन बच्चे, मासूम बच्चों के हिस्से में ना आए। वो नशा भी हो सकता है, वो कोई जिस्मानी ज्यादती भी हो सकती है। हम अपने मुल्क में देखते हैं रोड पर बेतहाशा बच्चों को, किसी को भीख मांगते हुए देखते हैं, किसी को हम किसी नशे में भी देखते हैं। क्या नहीं हम देखते। हमारे मुल्क में छुपा हुआ तो कुछ भी नहीं है। जो चीज़ें हमारे सामने हमें मालूम है, हम उन्हें वहाँ देखते हैं। लेकिन वो बच्चे खुश नसीब हैं, चाहे यहाँ पे वो बिस्तर शेयर करते हैं, चाहे वो मिल बांट कर यहाँ एक प्लेट में खाते हैं, चाहे एक रोटी को वो आधा आधा कर लेते हैं, लेकिन वो खुश नसीब हैं क्योंकि यहाँ आ जाते हैं, ऐसे इदारों और इदारों में आ जाते हैं, मिलकर इज्जत से अपना वक्त गुजारते हैं। जिंदगी में जब अल्लाह आसानी भेजते हैं तो अपनी जिंदगी की तरफ चले जाते हैं। यहाँ आने का या जिंदगी के बर्बाद होने का एक सबब ये भी है कि मुश्किल बहुत छोटी सी होती है लेकिन हम उसका रिएक्शन बहुत बड़ा दिखाते हैं। यानी छोटी सी मुश्किल, बहुत सारा इमोशन, और फिर वो इमोशन बहुत छोटी सी मुश्किल को बहुत बड़ा बना देती है। आइए मिलकर इन बच्चों को समेटते हैं आज के दिन के हवाले से, क्योंकि सारिम बर्नी शेल्टर होम में एक ही बात है जो सिखाई जाती है कि हम सब एक हैं। क्योंकि अल्लाह भी ये कहता है कि इंसान को मैंने, जब इंसान की हम देखेंगे कि इंसान है तो इंसान चाहे किसी मजहब का है, किसी इलाके का है, किसी हालत का है, वो इंसान है तो सब काबिल इज्जत है। और मेरी एक बहुत प्यारी सी बेटी यहाँ पर आपको जो उससे सिखाया जा रहा है, जाहिर है इनके दिमागों को पॉजिटिव किया जाता है, ज़िंदगी की तकलीफ को हटाया जाता है, जहन से हटाया जाता है। बहुत सारे बच्चे जो ऐसे हैं जिनके जहन के हवाले से हम इसलिए कुछ नहीं कर पाते क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको फरिश्ते की सूरत में भेजा है। ये मासूम हैं, ये पाक हैं
اور ہم ان سے پیار کرتے ہیں. ہم ان سے پیار اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم میں انرجی آ جائے. لیکن بہت سارے بچے یہاں پر ایسے ہیں جن کی صحت بہترین ہے, جنہیں اللہ تعالیٰ نے مکمل ہمارے پاس بھیجا ہے, اور انہی میں سے ایک بچی آپ کے سامنے بہت پیاری سی ایک نظم ہے, گیت ہے, جو بھی اس کو میں کہہ دوں وہ آپ کے سامنے وہ پڑھے گی, بلکہ 2 بچیاں پڑھیں گی. آئیے بیٹا, اور اللہ کرے یہ پیغام ہم سب تک پہنچ جائے. السلام علیکم. یہ ہے چینی وہ جاپانی, ہم افریقی تم افغانی, ریت دوئی کی رب پرانی, کون سنے یہ رام کہانی. بولو ہم سب بھائی بھائی, لوگو سن لو بات ہماری, گھر ہے ہمارا دنیا ساری, اس گھر کی ہر چیز پیاری, چوکر دروازے الماری. بولو ہم سب بھائی بھائی, علم کی خوشبو پھیلائیں گے, بات عمل کی سمجھائیں گے, نقش شہادت مٹ جائیں گے, جب یہ ترانہ ہم گائیں گے. بولو ہم سب بھائی بھائی, بولو ہم سب بھائی بھائی. اب سب بچے مل کر یہ بات بولیں. بولو ہم سب بھائی بھائی, بولو ہم سب بھائی بھائی, بولو ہم سب بھائی بھائی. یہ الفاظ ادا تو زبان سے ہوتے ہیں لیکن اثر یہ دل پر کرتے ہیں. جو انہوں نے کہا نا کہ ہم سب بھائی بھائی, جس دن ہمارے ملک میں یہ آواز ہر طرف سے آ گئی کہ ہم سب بھائی بھائی, تبھی پتہ چلے گا کہ ایک قوم کیسی ہوتی ہے, اور یہ جو قوم پاکستانی قوم ہے اس کے اندر کتنی طاقت ہے. کیونکہ یہ والا نعرہ ہم نے کچھ عرصے سے نہیں لگایا. جب ہم نے نہیں لگایا تو ہمارے ملک نے بہت ساری تکالیف دیکھی ہیں. چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم بتا رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہم سکھا رہے ہیں کہ ہم سب بھائی بھائی. تو اب ہم بہت سارے بچے جو بیٹھے ہیں پہلے انہی کا ہم کر دیں, کیونکہ گفٹ ڈسٹریبیوشن بھی ہے, یا چھوٹی سی گیمز بھی ہیں. اب ہم دیکھتے جائیں گے جس طرح سے ہمارے پاس ٹائم آتا جائے گا, یا پہلے ہم ان کو گفٹس کا کر دیں, ہم اسکول کے بچوں کو یہاں پہ پہلے دے دیں, کیونکہ جیسے ہی گفٹس بچوں تک آتے ہیں تو بچوں کے چہرے پر رونق آ جاتی ہے. یہ تحفے زندگی میں ایک دوسرے کو دیتے رہنا چاہیے. ہمیں اسپیڈ میں یہاں پر آنا ہے بچوں. ان بچوں کے لیے جو چھوٹی چھوٹی خوشیاں, ہمارے گھر بچوں کے لیے, گھر کے جو بچے ہیں جن کو وہ کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی خوشیاں, یہاں پر وہ بہت بڑی بڑی خوشیاں ہیں. اب ٹیچر ہمیں بتائیں گی کہ یہاں پر جو انفارمل ایجوکیشن ہے, بچے جو یہاں پر پڑھتے ہیں, ان میں کون سے بچہ ہے جو فرسٹ ہے, کون سا ہے جو سیکنڈ ہے, اور کون سا ہے جو تھرڈ ہے. اور مجھے یہاں پر سب سے اپریسیشن چاہیے, اس لیے کہ مجھے آپ سے بھی اپریسیشن چاہیے. ان بچیوں کے لیے بہت ساری دعائیں, اور ہم تو اپنی کوشش کر ہی رہے ہیں جہاں تک ہم سے ممکن ہے, لیکن آپ کا ساتھ, آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت ضروری ہیں. تو سب سے پہلے جو فرسٹ آئی ہیں ان کا نام ہے رابعہ. رابعہ کا گفٹ دیجیے. اسکریبل. اسکریبل ایک ایسا گیم ہے جو ہم نے بھی ہمیشہ بچپن میں کھیلا, اور ہماری جو ویکیبلری اور جو ورڈز بنانے کی جو پاور ہوتی ہے, اور الفاظ میں کتنی پاور ہوتی ہے ہم سب جانتے ہیں. تو ہماری بیٹی رابعہ بہت پیاری سی ہے, آپ اس کو مستقل دیکھتے رہتے ہیں, کیونکہ رابعہ میری بیٹی ہے, رابعہ میرے ساتھ ہے, اور اس گیم کے ساتھ ہی اپنی ویکیبلری کو مزید بڑھائے گی, اور آپ کی دعائیں ان کے ساتھ چلتی رہیں گی. ویلکم. ہماری جو سیکنڈ آئی ہوئی بچی ہے وہ اپنے بارے میں ذرا خود تھوڑا سا اپنا تذکرہ کرے گی, کیونکہ کچھ بچیاں بولتی ہیں تو بہت پیاری لگتی ہیں. اب اپنا نام بتائیے اور یہاں اپنے بارے میں بتائیے. میرا نام ہے سدرا. ہم شہر میں آپس میں مل جل کے رہتے ہیں. ہم نماز ایک ساتھ پڑھتے ہیں, ہم پڑھائی ایک ساتھ پڑھتے ہیں, اور ہم کھانا ایک ساتھ کھاتے ہیں. زبردست. آپ کو آواز نہیں آئی لیکن بہت خوبصورت بات کی ہے. پڑھائی, کھانا پینا سب ایک ساتھ, یہی تو خاصا ہے سارم بنی شیلٹر ہوم کا. میں نے کہا نا کہ اگر ایک روٹی ہو تو اس کو آدھا کر کے 2 بچے یہاں پر کھانا جانتے ہیں, کیونکہ یہاں کی ماؤں نے جو ان کو سنبھالتی ہیں, ان ماؤں کو پتا ہے کہ شیئرنگ از کیئرنگ. ہم یہاں پر اللہ کی طاقت پر رہتے ہیں, اور اللہ نے جو ہمیں سکھا دیا یا ہمیں بتا دیا ہم عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور کوشش یہی ہے کہ جو ہمارے پاس ہے مل جل کر ایک دوسرے کے لیے حاضر ہے, اس میں برکت ہوتی ہے. ایک پلیٹ میں کھانا کھانے سے برکت ہوتی ہے, مل کر کھانے سے برکت ہوتی ہے, اور یہ برکت اللہ تعالیٰ نے سارم بنی شیلٹر ہوم میں بہت دی ہے. جی اب ہمارے پاس یہ آئی ہیں تھرڈ. ذرا ادھر ان سے ہم پوچھ لیتے ہیں. یہ ہماری جو بہت پیاری سی ہماری بیٹی ہیں, نام بتائیے جناب. جنت. زور سے بولو. جنت. جنت. یہ میری بہت پیاری سی بیٹی ہے, اور جنت جب ہمارے پاس آئی تھی تو انہوں نے اپنے
3 नाम बताए थे। और ऐसा भी यहाँ पर होता है कि जब बच्चे आते हैं या कोई उनके साथ ऐसा कोई मसला होता है तो वो एक नाम माँ बाप ने रखा, एक माँ ने रखा होता है, एक बाप ने रखा होता है, एक स्कूल में होता है, तो इस तरह की कन्फ्यूजन्स हमारे बच्चों के बीच में आ जाती हैं। खुदारा बच्चों के साथ कभी भी अपनी जिंदगी की कोई रंजिश, अपने रिश्तों, अपने प्यारों की रंजिश बच्चों तक नहीं पहुंचाइए। कुछ सुनाओगी? Teddy bear, turn around. Teddy bear, touch the ground. Teddy bear, polish your shoes. Teddy bear, go to school. टेडी बियर गो टू स्कूल, क्योंकि इस तरह की पोएम्स, इस तरह की चीजें हम इनको मुस्तकिल सिखा भी रहे होते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर इनकी इनफॉर्मल एजुकेशन का एक बहुत अच्छा सिलसिला है, वो उसमें ये हर वो चीज सीखते हैं ये बच्चे यहाँ पर जो जिंदगी गुजारने के लिए बहुत जरूरी है, जिसमें सबसे पहले है कॉन्फिडेंस। जिंदगी की नजरों में नजरें मिलाकर देखने का कॉन्फिडेंस कि जो भी है, जैसी भी है, बहुत अच्छी है। आज अगर बुरी है तो कल अच्छी हो जाएगी, आज अगर अंधेरा है तो कल उजाला हो जाएगा। वो रब की जात ऐसी है जो हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ेगी। ये जात दुनिया हमें कुछ भी कर ले, हमारा रब हमारे साथ है। तो फाइनली जीत होगी हमारी। थैंक यू सो मच। आ जाइए जनाब। अब एक छोटा सा यहाँ पे आप देखेंगे हम बच्चे यहाँ पर हम कैसे रहते हैं, यहाँ पर हम किस तरह से एक दूसरे के साथ शेयरिंग करते हैं, इन बच्चों की क्या फीलिंग्स होती हैं, किस चीज़ को हम किस तरह सोचते हैं। क्योंकि जो हमारे इदारे की सोच है, जो सोच इन बच्चों तक पहुंचाई जाती है, आप भी उसमें शामिल हो जाएं। मैं तो चाहूँगी कि जितनी बात भी मैं आपसे कर रही हूँ या मेरे प्यारे प्यारे बच्चे आपसे कर रहे हैं, जो बात आपको बहुत अच्छी लगती है वो भी हमें बताइए। किसी बात में अगर आपको लगता है कि मजीद इस बात का इजाफा किया जाए तो भी बताइए। किसी बात में लगता है कि तरमीम की जाए तो वो भी बताइए। जब एक टीम की तरह आप और हम काम कर रहे हैं तो यकीनन आपकी सोच हमारे लिए बहुत बहुत मायने रखती है। वो रास्ता जो आप इन बच्चों के लिए दिखाते हैं, वो रास्ता जो जिस रास्ते पे आप चाहते हैं बच्चे चलें, आप हम तक पहुंचाइए वो बातें। जो भी इदारे के लिए मुमकिन होगा, इदारा इनके लिए काम कर रहा है और मजीद भी करेगा। तो अब ये बच्चे यहाँ बताएंगे कि हम यहाँ किस तरह से रहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी जगह है, कहने को तो मकान बहुत है दुनिया में, बहुत मकान है। मकान वो होता है जिसमें बहुत बड़े बड़े से कमरे होते हैं, जिसमें हर बच्चे का अलग कमरा होता है, जिसमें कितनी दफा तो एक वाकया मैं आपको सुनाऊं कि बहुत बड़े घर की बात है कि 2 भाई बराबर वाले कमरे में रहते थे। एक ने दूसरे को कहा, पता है मैं तुम्हारी शक्ल कब देखता हूं? महीनों के बाद। इसने कहा, कब? जब सुबह तुम्हारे कमरे में तुम्हारे बाथरूम में साबुन खत्म हो जाता है और तुम साबुन मांगने के लिए मेरे कमरे में आते हो कि साबुन दे देना। ऐसा मकान किसी काम का नहीं होता, चाहे वो कितना ही बड़ा हो, चाहे उसमें हर बच्चे का अपना अलग कमरा हो, चाहे उसमें हर बच्चे का अपना ही लैपटॉप हो, चाहे हर बच्चे का अपना मोबाइल हो। वो मकान जिसमें रिश्ते नहीं है, जिसमें मोहब्बत नहीं है, जिसमें माँ बाप या बड़ों को ये नहीं पता कि उनका बच्चा या उनका छोटा बहन भाई क्या कर रहा है, वो बड़े बड़े मकान काम नहीं आते, बल्कि वहां रिश्ते कमजोर हो जाते हैं। जो मेरी जिंदगी का तजुर्बा है वो ये कि जो बहन भाई एक साथ रहते हैं, एक कमरे में चाहे 2 बहन भाई रह रहे हों या उसी कमरे में शेयरिंग करके 4 रह रहे हों। बंक बेड आपने सुना है ना, हम सबको पता है बंक बेड क्यों डलते हैं? बंक बेड इसीलिए डलते हैं कि जब जगह कम होती है तो हम उसको बच्चों को उस तरह अकोमोडेट करते हैं। लेकिन यकीन जानिएगा, जिन बहन भाइयों का बचपन साथ गुजरता है, अरे वाह भाई वाह, जबरदस्त जरिया भाई, जबरदस्त, बहुत प्यारे लग रहे हैं। इतने प्यारे प्यारे बच्चे जब साथ होते हैं तो चिल्ड्रंस डे मनाने का मजा आ जाता है। और ये बच्चे जब एक दूसरे के साथ शेयरिंग कर रहे होते हैं, जैसे एक कमरे में मैंने कहा ये होते हैं, तो वो मोहब्बत जो इनके बीच में आ जाती है और वो जो एक दूसरे का ख्याल, वो यकीन जानिए उसी को तो घर कहते हैं, उन्हीं बातों को, इन्हीं को तो रिश्ते कहते हैं। और ये रिश्ते यहाँ बहुत मिलते हैं क्योंकि सारे बर्नी शेल्टर होम में माशाल्लाह आबादी इतनी ज्यादा है कि यहाँ हर चीज में शेयरिंग होती है। लेकिन फख्र से ये बात कहती हूँ कि इनकी इज्जतें, इनकी जिंदगी क्योंकि अल्लाह ताला ने महफूज की हैं, तो इस शेयरिंग से जिंदगी मिलती है, इज्जत मिलती है और ये हमारा घर कहलाता है। ये हमारा घर कहलाता है, तभी तो सुकून से हम रह लेते हैं यहाँ पर मोहब्बत के साथ। अच्छा, अब ये बच्चों की जो, ये आपकी तरफ आ गया जनाब ये माइक।
आप बच्चों को हम क्या बताते हैं या बच्चे यहाँ पर किस तरह से रहते हैं, और अगर किसी भी चीज में किसी मसले में फंस जाते हैं तो उससे कैसे निकलते हैं, चाहे वसाइल की कमी हो या बिस्तर की कमी हो या जगह की कमी हो या किसी भी चीज की कमी हो, हम कैसे उसको पुर करते हैं खुद भी, और बच्चों को भी क्या बताते हैं, ये बच्चे खुद आपको जवाब देंगे। अस्सलामुअलैकुम। मैं यहाँ 2-3 साल से हूँ, लेकिन माशाल्लाह मैं ये बताना चाहती हूँ कि यहाँ पे हमारी एक मिसाली ज़िंदगी है। बिल्कुल अलग अलग जगह से अलग अलग कौमियत के बच्चे और बड़े सब एक साथ यहाँ पे रहते हैं, आदाब मौशरत को फॉलो करते हैं, एक दूसरे के साथ रहते हैं, शेयरिंग करते हैं, खाना एक साथ का खाते हैं, एक दूसरे के साथ दुख सुख शेयर करते हैं। आप ये बच्चे भी आपको बताएंगे कि यहाँ पे हम प्यार मोहब्बत से कैसे रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खदीजा है। हम अपनी हर चीज़ एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। हम अपना रूम शेयर करते हैं, अपना खाना शेयर करते हैं, अपना बेड शेयर करते हैं, और एक दूसरे के साथ मिलकर खेलते हैं, और अपने खिलौने भी एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। हम अपना दुख सुख भी एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। हम मिलजुल कर और प्यार मोहब्बत से रहते हैं। ये सारे लोग, अभी बातचीत तो हमारी अभी आगे चल रही है, लेकिन ये सारे लोग एक खास पोस्चर के में आपको नजर आ रहे हैं कि इनका पोस्चर एक खास पोस्चर है। हम चाहेंगे कि उसको डिस्कस कर लें। देखिए, वेस्ट की बहुत सारी चीजें हैं। एक तो उनकी सच्चाई, उनकी इंसानियत से मोहब्बत और इंसाफ, और बहुत सारी चीजें उनकी बहुत अच्छी हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए, और अगर हमारे मुल्क में वो चीजें आ जाती हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन कुछ चीजें हमारी अपनी, खास तौर पे वो चीजें जो सुन्नते नबी पर बेस करती हैं, खास तौर पे वो बातें जो हमारे प्यारे रसूल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं, उन पर अमल करने के लिए हमें किसी की तकलीद या किसी की तरफ देखने की जरूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इदारे में टेबल्स भी हैं, ये सारे इनके डाइनिंग टेबल्स बन जाते हैं जिसमें बैठकर खाना खाते हैं। लेकिन उसके साथ साथ अच्छी बात है, डाइनिंग टेबल्स पे भी बैठ के खाना खाया जा सकता है, डाइनिंग रूम में भी बैठ के खाना खाया जा सकता है। लेकिन इस वक्त ये जो जिस तरह ये बैठे हैं सारे, मेरे ख्याल में ये आपको कोई एक खास चीज बताना चाह रहे हैं जो हमें मालूम भी है, स्कूल में भी बताई जाती है। लेकिन आइए इस पोस्चर को दोबारा देखते हैं। ये एक हेल्दी पोस्चर है, ये एक बहुत ज्यादा जरूरी पोस्चर है, और इससे क्या फायदा होगा ये बच्चे ही और इनकी टीचर ही आपको बताएंगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम राबिया है। हम खाने के लिए पेट दबा के बैठते हैं और आधी भूख का खाना खाते हैं क्योंकि ये हेल्दी तरीका है। आप देख सकते हैं कि हम सारे एक मखसूस तरीके से बैठे हैं क्योंकि ये तरीका सुन्नत का तरीका है, और इससे फ़र्क ये पड़ता है कि हम आधी भूख का खाना खाते हैं, क्योंकि अगर हम पूरा पेट भर के फुल स्टमक खाना खाएंगे तो उसको डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी और हमारी जिस्म के बॉडी को वर्क करने में बहुत प्रॉब्लम होगी। इसलिए हम अपने हर काम में, अपने हर रूटीन में अपने तरीक़ा, इस्लाम के तरीक़े को बहुत ज़्यादा, शरीयत के तरीक़े को बहुत ज़्यादा अहमियत करते हैं। हम अपनी इबादतें भी एक साथ करते हैं, और खाना खाने की जहाँ तक बात आई तो हम हमेशा नीचे बैठ के खाना खाते हैं। अस्सलाम, मेरा नाम शनाज है। हम नीचे ज़मीन में बैठ के खाना खाते हैं। हम टेबल में भी बैठ के खाना खा सकते हैं, क्योंकि मुझे ज़्यादा शौक़ है नीचे बैठ के खाना खाने का, क्योंकि इसको कहते हैं सुन्नत रसूल। इससे हम हेल्दी रहते हैं, इससे हमारा प्यार मोहब्बत बढ़ता है, और इससे हमें बहुत ज़्यादा नेकियां मिलती है, और इस नेकी को कहते हैं नीचे बैठकर खाना खाने को सुन्नत कहते हैं। जी बेटे, ये बच्चे ये बताना चाह रहे हैं कि जब हम आपस में एक दूसरे के साथ बैठ के खाते हैं, एक दूसरे के साथ शेयरिंग करके खाते हैं तो आपस में प्यार मोहब्बत बढ़ती है, और जब हम अपने नए बच्चे हमारे साथ आते हैं तो वो भी हमें सुन्नत के मुताबिक खाना खाने के तमाम तरीक़ों के साथ हमारे साथ बैठ के सीखते हैं। और मक्का मदीना के सहन में सब लोग नीचे ज़मीन पे बैठ के खाना खाते हैं, तो हमें हमेशा, हमारा भी दिल चाहता है कि हम उसके एहतराम में हम भी वो सुन्नत जारी रखें और यहाँ पे ज़मीन पे बैठ के सारे बच्चे खाना खाएं। ये जो मेरा प्यारा सा बच्चा, हमारे पास बहुत सारे बच्चे जो काफ़ी अरसे से हमारे पास हैं, वो हमारी इस रविश को, इस रॉ को और इस बहाव में हमारे साथ आते ही चले जाते हैं, क्योंकि उनको मालूम है ये कौन सा तरीका है, इसकी अफादियत क्या है, ये कितना हेल्दी है, इसमें कितना सवाब मिलेगा। और अच्छी बात ये है कि जैसे अभी जो बच्चा आपसे बात कर रहा था, ये जब यहाँ पर आके, जब बच्चे, नए बच्चे और यहाँ पर आकर इनके साथ मिक्सअप होते हैं तो बहुत जल्दी
इनकी लर्निंग भी वो हो जाती है जो पहले से मौजूदा बच्चों की लर्निंग होती है। और जब बच्चे एक दूसरे के साथ मिलकर सीखते हैं, जब उन्हें वो पूरा माहौल मिलता है, तो वो माहौल बेहतरीन माहौल हो जाता है। और वो माहौल यहाँ पर आपको मुख्तलिफ वीडियोस में नजर आता रहा है और नजर आता रहेगा। यहाँ पर नए बच्चों का आना और पुराने बच्चों का यहाँ से चले जाना एक बहुत खुश आइंद बात है। नए बच्चों का आना तकलीफ दे तो है, लेकिन खुश आइंद इसलिए है कि उनको जब तक उनका घर या प्रॉपर मकाम या प्रॉपर सेफ हैंड्स में वो ना जाएं, तब तक वो यहाँ पर मौजूद होते हैं और सेफ रहते हैं। और फिर जैसा कि मैंने कहा कि पुराने बच्चों के साथ नए बच्चे भी सीखते चले जाते हैं। शुरू में उनको कोई चीज मुकम्मल ना भी समझ आए तो थोड़े ही अरसे में उनको पता चल जाता है कि इस काम के पीछे, इस सोच के पीछे हम अल्लाह के कितने करीब हो जाते हैं। दरअसल हमें कुर्ब चाहिए ही अल्लाह का। अब हमारे पास बच्चे हैं, यहाँ पर 6 बच्चे हमारे पास, वो जो 6 बहन भाई हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। और वो जो कहाँ गई आपकी बहन वगैरह सब कहाँ हैं? आइए बेटे आगे आ जाइए, इनको एक साथ बिठा दें प्लीज, आ जाइए। जी जनाब, ये हमारे पास प्यारे प्यारे बच्चे आ गए। भाई ये इन बहन भाइयों में से नहीं है, लेकिन हमारे पास सब ऐसे मिक्स हो जाते हैं जैसे उन्होंने कहा ना हम सब भाई भाई, तो सब भाई भाई हैं। आप मेरे पास आ जाए मेरी प्यारी सी बेटी, आप इधर आ जाओ, आप उधर चल जाओ, उस सीट पे चली जाओ। ये बहन भाई हैं जिनके बारे में हम बार बार बात कर रहे होते हैं और जिनके बारे में हम, आओ जरा चल के, ये तो आप सब जानते हैं ना, ये हमारी वो बच्ची है जिसने यहीं पर आकर अपनी उस टूटी हुई टांग को अल्लाह ताला ने ठीक किया, अब उसी टांग से चलती है और बेहतरीन है। लेकिन इन बच्चों को देखिए, क्योंकि इन बच्चों को इनके माँ बाप के पास पहुंचाना है, माँ बाप को बताना है कि ये यहाँ है, या इनके जो रिश्तेदार जिनको नहीं पता, क्योंकि जिन्हें पता है उन्हें तो मालूम है, बेटा बहुत सारे करीबी रिश्तेदार हैं जिन्हें मालूम है, लेकिन जिनको मालूम नहीं है उनको भी पता हो कि ये सारिम बर्नी शेल्टर होम में हैं। आइए अपने इन प्यारों को कम से कम अपना चेहरा दिखाइए, आइए इन प्यारों को कम से कम इतना बताइए कि हम आपके साथ हैं। माँ बाप मिल जाएं तो क्या ही बात है, लेकिन अगर हमारे पास महरम रिश्ते, सारिम बर्नी शेल्टर होम में महरम रिश्तों को बहुत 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 इज्जत दी जाती है। उसकी वजह यह है कि महरम रिश्ते ही तो खूबसूरती है हमारे माशरे की, ये महरम रिश्ते ही तो हैं जो हमें समेटते हैं। तो माँ बाप तो हैं ही कीमती, वो तो हैं ही सबसे कीमती, लेकिन महरम रिश्तों में जो भी हो वो इन बच्चों को देखे और इन बच्चों के हवाले से कोई भी बात हो, अभी भी आप देख रहे हैं, शेयर कीजिए प्लीज, इस तरह की वीडियोस को शेयर कीजिए, जितनी जल्दी मुमकिन हो ये अपने घरों पे वापस जाएं। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, वीडियोस आपके साथ हम शेयर करते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं। कभी कभी इन बच्चे हैं ना या खवातीन है ना, तो उनको देख के इनके जहन में ये ख्याल आता है, जाहिर है यहाँ पर बहुत सारे शोज भी होते हैं, सेलिब्रिटीज भी आती हैं, सब कुछ होता है, तो इनके जहन में ये ख्याल आता है कि क्या हम भी यही कपड़े पहने जो इतने महंगे या इतने अच्छे कपड़े हैं, या क्या हम इतने ही अच्छे जूते पहने, या क्या हम इतने अच्छे, यानी इंसान है, मासूम है, तो इनके जहन में ये ख्याल आता जरूर है कि क्या हम ऐसा करें। अब जो सोच सारिम बर्नी शेल्टर होम की है वो सिर्फ एक ही है, वो ये है कि बेटा जिंदगी में कभी किसी दूसरे का मुकाबला नहीं करना। अगर जिंदगी में किसी का मुकाबला करना है तो वो हमने अपना मुकाबला अपने ही साथ करना है। जो हमारा बीता हुआ कल है, हमारा आने वाला कल उस बीते हुए कल से बहुत बेहतर होना चाहिए। आज हम जो सोचते हैं कल उससे बेहतर हमें सोचना चाहिए। तो ये ख्याल कि उसके पास घर बड़ा है या उसके पास गाड़ी बड़ी है या फलाना शख्स एसी में सोता होगा, हम बगैर एसी के सोते हैं, या उसके कपड़े बहुत ब्रांडेड हैं, हमारे कपड़े उतने ब्रांडेड नहीं है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के तवस्सुस से यहाँ पे हर किस्म की चीज आती है, ब्रांड्स भी आते हैं, ये सब कुछ पहनते हैं। लेकिन यहाँ पर इस इदारे में ये वाली सोच किसी के अंदर नहीं डाली जाती कि उसके पास बहुत कुछ है, मैं मुकाबला करूं कि मेरे पास क्या है। यहां सोच ये डाली जाती है जहन में कि जो हमारा नसीब है, जो अल्लाह ने लिखा है वो बेहतरीन है, और हम अल्लाह से अच्छा मांगेंगे तो अल्लाह नसीब बदलने पे कुदरत रखता है, और हमारा मुकाबला सिर्फ हमारे साथ है। जो हमारा कल था उससे बेहतर हमारा आज है,
اور ایک دوسرے کے ساتھ اسی محبت سے ہم رہتے ہیں. اور یہی پیغام ہے کہ اپنے بچوں کو بھی, جو آپ کے اپنے گھر میں آپ کے بچے ہیں, پلیز ان کا مقابلہ سگے بہن بھائیوں سے بھی نہ کیجیے گا. پلیز اپنے بچوں کا مقابلہ اپنے رشتہ داروں سے بھی نہ کیجیے گا. یہ جب ہم بچوں کے ذہن میں مقابلے کی فضا ڈالتے ہیں, جب ہم بچوں کو کہتے ہیں دیکھو وہ تو اتنا اچھا پڑھتا ہے, تم اتنا اچھا نہیں پڑھتے, دیکھو کمانے میں بھی ہم کہتے ہیں دیکھو وہ تو اتنا کماتا ہے, تم اتنا نہیں کماتے, بھائیوں میں فرق کر دیتے ہیں. خدا کے لیے یہ والا کلچر ہمیں اپنے بچوں سے نکال دینا ہوگا. ہمارا ہر بچہ انڈیویجول ہے, ہمارے ہر بچے میں اپنی خصوصیات ہے, جس کے اندر جو خصوصیات ہے اس کو ابھاریے. اس مقابلے کی فضا سے, یا میں نے دیکھا ہے کہ گھروں میں مردوں کو اتنی تکلیف ہوتی ہے جب خاتون خانہ یہ کہتی ہیں کہ تم نے مجھے کچھ نہیں دیا, میرے پاس اے سی والی گاڑی نہیں ہے, کیا تم نہیں دیکھتے کہ برابر والے گھر میں بھی اے سی ہے, گاڑی میں بھی اے سی ہے, تو مجھے بھی وہ اے سی چاہیے. دیکھیے یہ سوچ اس لیے اچھی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ کس کو کہاں پیدا کرنا ہے, کس کے ساتھ زندگی میں کب آزمائش لانی ہے. یہ بات صرف اللہ جانتا ہے. تو ہم اس قسم کی برابری اور مقابلے کر کے کیا ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو اس طرح نہیں رکھا جس طرح ہم دیکھنا چاہتے ہیں؟ اگر اللہ نے سب کو اس طرح نہیں رکھا نا جس طرح ہم دیکھنا چاہتے ہیں, تو اس میں اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہے. کوئی جھونپڑی میں پیدا ہوتا ہے تو کوئی محل میں پیدا ہوتا ہے. کسی کو کھانے کو روٹی نہیں ہے تو کسی کا دسترخوان ہی بہت وسیع ہے. یہ اللہ کا فرق ہے, یہ اللہ کی مرضی ہے, یہ اللہ کی مصلحت ہے. اللہ جانتا ہے کس کو کب کیا دینا ہے. تو پلیز اس قسم کا مقابلہ, اس قسم کی چیز, میں ماؤں سے بھی بات کروں گی, میں بیویوں سے بات کروں گی کہ اپنے شوہروں کے لیے یا اپنے بیٹوں کے لیے مائیں یہ مشکل نہ پیدا کریں کہ اس نے سونے کا زیور پہنا تو میں بھی پہن لوں. اس کے نصیب کا تھا, اس نے پہن لیا, پہننے دیجیے. ہمارے نصیب کا ہمیں مل گیا. اور ایک اور بہت زبردست بات ہے جو میرے دل کے قریب ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو ایسا بھی دیکھا ہے, اور بلکہ یہ میری کہاوت نہیں, پہلے تو یہ بتا دوں پھر آگے بات کروں گی, کہ ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کے جسم پر لباس نہیں ہے, اور ایسے بہت سارے لباس ہیں جن کے اندر انسان نہیں ہے. اس کے بعد اگلی بات میں اس سے جو جوڑنا چاہوں گی وہ یہ کہ کئی دفعہ بہت معمولی سا جوڑا, بہت معمولی سا کپڑا, بہت معمولی سا زیور کوئی عورت پہن کر محفل میں آتی ہے, اس کے اعمال کی رونق اس کے چہرے پر ایسی چمکتی ہے کہ لگتا ہے کہ سب سے حسین یہی ہے. اور اگر کوئی ایسی عورت جس کے اعمال, میں سب کی عزت کرتی ہوں, بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اعمال چمکتے ہیں, چاہے عورت ہو, مرد ہو, بچہ ہو, یہ ہمارا بیہیویئر ہے, یہ ہماری سوچ ہے جو ہمارے چہرے پہ چمکتی ہے. یہ لباس, یہ سب چیزیں, لباس ہوتا ہے تن کو ڈھکنے کے لیے. اب اس سے زیادہ اگر ہم اس کو کسی کے کردار کے ساتھ اگر ہم جوڑ دیں گے, کسی کی ہم یہ سوچیں گے کہ اس سے برتری ہو جائے گی لباس سے. برتری لباس سے نہیں ہوا کرتی, برتری کردار سے ہوا کرتی ہے. آئیے مل کر ان ساری باتوں کو ہم سوچ لیں اور ان ساری باتوں کو ہم اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کریں, اس کو عملی طور پر ہم لے کر آئیں. ہر بچے کو انڈیویجول لیں اور ہر بچے کے ساتھ وہ والا معاملہ کریں جو اس کی سوچ ہے. پڑوس میں کیا ہو رہا ہے فرق نہیں پڑتا, روڈ پہ ہم پیدل چل رہے ہیں, کوئی گاڑی میں چل رہا ہے, کوئی جیپ میں چل رہا ہے, کوئی ہوائی جہاز میں اڑ کے جانے کس ملک کی سیر کر رہا ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو مطمئن کر دیجئے, جو جس حال میں ہے وہ اس حال میں خوش رہے. اب ہماری بات چیت تو لمبی اس لیے ہو گئی کیونکہ جو چیزیں یہاں پر میں دیکھتی ہوں, جو بچوں میں یہ چیز کیونکہ میں نے اپنے بچوں کو یہ بتایا ہے کہ بیٹا تم یہاں پر رہتے ہو, تمہیں اللہ رزق بھیجتا ہے, تو ان جگہوں پہ جہاں پر رزق کس طرح سے آتا ہے کس طرح نہیں آتا اس پر بھی کوئی بات نہیں, لیکن تم اللہ کے شکرانے ادا کرو کہ تم باحفاظت باعزت طریقے سے یہاں اپنے نصیب کی چیز کھا رہے ہو. تو فخر کرو کہ اگر دنیا نے تمہیں اس طرح نہیں بھی سنبھالا یا اپنے رشتوں نے تمہیں نہیں بھی سنبھالا, اللہ نے تمہیں سنبھالا ہے. اور جب اللہ نے تمہیں سنبھالا ہے تو بس صرف شکر کرتے ہیں اللہ کا. کوئی برابری نہیں ہے, کسی سے کوئی مقابلہ نہیں ہے, نہ میرا نہ میرے بچوں کا, نہ اس ادارے کا, نہ اس ادارے میں کسی کے آنے والے کا. کیونکہ اگر میں اپنے حوالے سے بھی بات کروں تو جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں. آج بھی شادی کو بہت سال ہو گئے, ماشاءاللہ بچے میرے بڑے ہو گئے, لیکن میں آج بھی شیئرنگ کو مانتی ہوں. میں آج بھی جس کمرے میں رخصت ہو کر آئی اس کمرے میں رہتے ہوئے آج بھی مجھے فخر ہے کہ میں آج بھی جہاں ماں رخصت کر کے گئی تھی, جہاں مجھے محبت سے میری خالہ نے, میری ساس نے, میری ماں نے مجھے محبت سے سالم صاحب کے حوالے کر کے جہاں مجھے جس گھر میں بٹھایا تھا, میری زندگی گزر گئی اس گھر میں, اس ایک کمرے میں, لیکن میں بہت خوش ہوں, میں بہت مطمئن ہوں کہ اللہ نے زندگی کی ہر آسائش دی. لیکن میرے معاشرے کی وہ عورتیں جو سکون سے ایک جگہ بیٹھنا جانتی ہیں, جو دولت کی خواہاں نہیں ہوتی,
جو عزت کی خواہاں ہوتی ہیں, محبت کی خواہاں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ میرے معاشرے کی ان عورتوں کو بڑھائے, اس سوچ کو بڑھائے, اور میری شیلٹر کے آنے والے ہر انسان کے اندر تو اللہ تعالیٰ یہ والی چیز پیدا کر دے. بچوں کو بھیجنا شروع کر دیجئے. بات ہماری طویل ہو گئی لیکن چلڈرنز ڈے کے حوالے سے جی بچوں کو بھیجیے پلیز, ایک کیو میں بچوں کو بھیجیے. کوئی چیز ان کی کوئی کہنی کچھ رہ گیا ہے ان کا, آ جاؤ بیٹا, کوئی چیز ان کی امپورٹنٹ رہ گئی پلیز تھوڑا سا ٹائم انہیں بھی دیجیے گا, کیونکہ اگر اب میں ختم کر دوں گی تو بعد میں یہ ہوگا کہ عالیہ مما ہماری چیز بہت امپورٹنٹ تھی. جی بیٹا اسٹارٹ کریں. السلام علیکم. Good manners. Before you begin your work, you should say Bismillahirrahmanirrahim. Say Assalamu alaikum when you meeting a Muslim. Say Walaikum Assalam in reply. Always speak the truth. Never tell a lie. When you make a promise, do not break it. Say thank you when someone help you. You should respect your adults and teachers. You should love your brother and sister. Thank you. تھینک یو. اور اس تھینک یو کے ساتھ ایک چھوٹی سی اگر ریسنگ ہو جائے, کیونکہ میرے 2 بچوں کی ریسنگ امپورٹنٹ ہے. میں ذرا سا یہ بھی ان کو یہ پکڑیے گا, ذرا سی یہ چیئرز کو ہٹائیے گا, مجھے صرف 2 منٹ دیجیے گا کیونکہ میں نے ان بچوں کی ریسنگ کے لیے ان کو کہا تھا اور یہ بچے اس کے لیے تیار ہیں. آپ کی میری گفتگو اتنی زبردست ہو جاتی. بیٹے سب کو جلدی جلدی ہری اپ میری جان, ہمیں یہ جگہ چاہیے کیونکہ ہمارے بچے ریسنگ کریں گے. رہ جائے گا نا تو پھر میرے بچوں کو تھوڑا سا ملال ہو جائے گا. سب بچے بینچز پہ جائیں, چیئرز پیچھے کر دو بیٹا, چیئرز پہ بیٹھ جائیں پلیز. ان دونوں کی ریسنگ ہے, ٹھیک ہے بیٹا. اب سارے بچے سیٹل ڈاؤن ہو جائیں, جلدی سے سیٹل ڈاؤن ہو جائیں میری جان. سیٹس پہ چلے جاؤ یا بینچز پہ چلے جائیے. ہمارے پاس ان دونوں کی ہے ریسنگ. جلدی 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 ادھر. اچھا ایک کام کرو, انہیں ادھر کھڑا کرو تاکہ میرے پاس آئیں گے تو ونر یہاں پہ لیں گے. جلدی جلدی وہاں جاؤ, جلدی بیٹا, ہری اب ٹائم نہیں ہے. یہ آپ کا جو تھوڑا سا ٹائم آپ میرے بچوں کو دے رہے ہیں, جزاک اللہ, کیونکہ آپ کے ٹائم دینے سے میرے بچوں کا حوصلہ بہت بڑھتا ہے. تھوڑا سا اور پیچھے کرو بھائی, ہمارے ماشاءاللہ اسٹرانگ بچے ہیں, یہ میرے چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے بچے ہیں. یہ وہاں سے یہاں تک کے آئیں گے اور اس کے بعد ان کو ہم گفٹ دیں گے. اب ایک کام یہ کرنا بیٹا, ایک بندہ یہاں کھڑا ہوگا جو اس لائن کو پہلے کراس کرے گا نا. ہم اپنے اسکول میں بہت سارے اسپورٹس کرتے ہیں نا, ہم اپنے شیلٹر ہوم میں بھی بہت سارے اسپورٹس کرتے ہیں اسی طرح جس طرح آپ کو دکھا رہے ہیں. ادھر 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 وہاں سے ریڈی اسٹڈی گو بول رہے ہیں. آپ بولو, آپ وہاں سے جا کے ان کو بولو. جلدی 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 جلدی. ہائے اللہ, ڈفرینس اتنا زیادہ تھا کہ وہ جو ہم اسکول میں دیکھتے ہیں نا ہمارے بچوں کے جو اسپورٹس جو سب چیزیں ہوتی ہے تو دیکھا جاتا ہے اتنے سیکنڈز کا ڈفرینس, اتنے سیکنڈز کا. تو یہاں تو اتنا زیادہ ڈفرینس نہیں تھا. میرا پیارا سا بیٹا, یہ ماشاءاللہ آپ اس سے ملتے رہتے ہیں نا, نور الہدا سے آپ ملتے ہیں. نور الہدا سے کوئی نہیں جیت سکتا. نور الہدا بہت زبردست بچی ہے میری, تو یہ آج بھی جیت گئی ہے. نور الہدا کے لیے بہت ساری تالیاں. اور یہ میرا جو پیارا سا بچہ ہے, دیکھو بھائی اب میں اپنے سب سے پیارے بچے کی بات کر رہی ہوں. تم تو میری گود میں, تمہارا چشمہ کہاں گیا؟ اور میرے اس ہیرو کے لیے بہت ساری تالیاں. یہ ہے جناب نور الہدا کا گفٹ. اور ایسی بات تھوڑی ہے, نور الہدا کا جو بھائی ہے کیا وہ پیانو نہیں بجائے گا؟ بجائے گا. اچھا میرا مائک میں نے کہیں رکھ دیا کیا؟ آن نہیں ہے. اچھا چلیں یہیں سے بات ہو جائے گی. ذرا کوئی اچھی سی کوئی پوئم تو سنا دو بھائی. بچہ تم نے دریا دے چاچا پانی بیٹا دے, جدا پہ کتنا پانی, کون بتائے کتنا پانی. کون بتائے کتنا پانی, لوگوں تم نے دریا دیکھا بہتا دیکھا. ہم ان بچوں کو نا نیچر کے قریب رکھتے ہیں. کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو عطا کی ہیں جس میں پانی بھی ایک نعمت ہے. تو ہم ان بچوں کو یہی بتاتے ہیں کہ تمہارے پاس اللہ کا دیا بہت کچھ ہے, اور جو اللہ نے ابھی نہیں دیا
وہ آنے والی زندگی میں تمہیں دے گا. اور یہاں پر ایسا نہیں ہو سکتا کہ چلڈرنس ڈے ہو یا کوئی بھی ایسا موقع ہو اور ہمارا کوئی بھی بچہ ایسا رہ جائے کہ جس کے پاس گفٹ نہ ہو. تو اب ہمارے بچوں کے لیے یہ بہت سارے گفٹس ہیں. آپ کے لیے ایک چھوٹا سا پروگرام رکھا ہے. صبح ہم نے بہت بڑا پروگرام کیا تھا جس میں ان بچوں کی پارٹیسپیشن تھی. اس میں یہ بچے اسکول میں کیا پرفارم کرتے ہیں, ان کا آرٹ ورک تھا, بہت ساری چیزیں جو انشاءاللہ ہم آپ کو آئندہ دکھائیں گے اور آئندہ ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن اس وقت تک کے لیے ہمارے پاس سے کتنی دیر آپ کو ہم اپنے ساتھ, ہاں میری جان لے لو, ویلکم. ہم آپ کا جتنا ٹائم لیتے ہیں اور جتنا ٹائم اور جتنی دعائیں آپ ہمیں دے دیتے ہیں, ہاں ایک سیکنڈ بیٹا, ایک سیکنڈ, جتنی دعائیں اور جتنا ساتھ آپ ہمارا دے دیتے ہیں. جی آئیے, آپ بھی آئیے. وعلیکم السلام. آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ. یہ آپ کا گفٹ یہاں پہ ہے, آپ کھول کے پہلے دیکھیں. میں اس کو کھول کر دیکھوں گی. یہ فاطمہ کا گفٹ ہے, میں اس کو کھول کر ضرور دیکھوں گی. لیکن آپ لوگ فاطمہ کے لیے بہت دعا کیجیے گا. مجھے اندازہ ہے میں آپ کا ٹائم پہلے ہی بہت زیادہ لے چکی ہوں. بس فاطمہ کو بھی دعاؤں میں اسی طرح یاد رکھیے گا جس طرح بچوں کو. اس کو کھول کے دیکھیں. میں اس کو کھول کے دیکھتی ہوں. اس میں بہت زبردست سی چیزیں ہوں گی, لیکن فاطمہ کی پیکنگ ایسی ہوتی ہے کہ مجھے اسے کھولنے میں بھی تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے. بیٹا مجھے ہیلپ کرو, اس کو کھولو. جو میں نے کہا تھا آپ کو. اچھا بھائی, ایک سرپرائز بھی ہے. میرے بچے, فاطمہ مجھے 1 منٹ دو گی. میرے بچے جلدی ویلکم. کبھی بھی جب بچوں کو گفٹ دینا ہو تو ان کے بیچ میں ہاں کسی کو بھی نہیں آنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچے اور گفٹ ساتھ ساتھ چلتے ہیں. کھلا نہیں بیٹا. فاطمہ کا گفٹ کھل رہا ہے. ہمارے پاس باہر سے آواز آ گئی ہے. ہمارا پارٹی ٹائم شروع ہو جائے گا. گرم گرم بریانی آ گئی ہے. مغرب کا وقت ہے. مغرب کی نماز کے بعد جو کہ ہم یہاں باجماعت پڑھیں گے, باجماعت اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ساری یہ خواتین بچیاں, فاطمہ کو نہیں اچھا لگا کہ اس کا گفٹ نہیں کھلا. اب آپ دیکھ رہے ہیں پیکنگ, یہ پیکنگ فاطمہ اب یہ بھی کھولیں گی جلدی سے. بہرحال یہ پیکنگ کھلتی ہے جتنی دیر میں, اتنی دیر میں ہم آپ کو کہتے ہیں اللہ حافظ. ہمارے پاس یہ پارٹی ٹائم ابھی چلتا رہے گا. ابھی کھانا اور ساری موج مستیاں ہوں گی. آپ کے ساتھ پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی دن. تب تک کے لیے آپ کی دعائیں ہمیں بہت ساری چاہیے. اور اگین وہی کہوں گی کہ ہمارے ہر بچے کا مقابلہ اس کے اپنے آپ سے ہے, اور اس کا مقابلہ دنیا میں کسی اور سے نہیں ہے. ہمارا ہر بچہ انڈیویجول ہے اور بہترین ہے. اور آپ سب کے لیے اللہ